एक्सटर्नल अफेयर डॉक्टर जयशंकर ने पाकिस्तान को सीधा सीधा पैगाम दिया है कि मैं आपसे बात करने कोई नहीं आ रहा, मेरी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैं उसको एड्रेस करने जा रहा हूँ, मैं इंडिया को एससीओ में रिप्रेजेंट करूंगा। तो कि भारत ने तो ऐलान कर दिया कि जयशंकर साहब तो पाकिस्तान आ रहे हैं एससीओ समिट को, इसीलिए हमने अली अमीन गंडापुर साहब को आज गिरफ्तार भी कर दिया है। ये भी अजीब तुरफा तमाशा है। बिल्कुल। देखिए, मैं जमहूरी हक है सबका कि वो एहतजाज करें, पुरअमन एहतजाज भी करें। बैरिस्टर सैफ के बयान को तोड़ मरोड़ कर चलाया जा रहा है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर अली खान ने वजाहत कर दी है। आपको हम खबर दें, वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर केपी हाउस से रवानगी के बाद लापता है। मोबाइल फोन बंद है। अली अमीन कहाँ है, किसी को इल्म नहीं है। सब कुछ हो, लेकिन हम जानते हैं पाकिस्तान की सियासी तारीख क्या रही है। बिल्कुल। तो पीटीआई को थोड़ा बहुत तो एहसास करना चाहिए। अभी पिछले 2-3 रोज़ पहले मलेशियन प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के दौरे पे थे। अब एससीओ हमारे लिए एक बड़ा मौका है, और ये कोई मतलब अभी फैसला नहीं हुआ। बहुत अरसे से हम जानते हैं कि एससीओ इजलाई सरबराही इजलास हमारे मुल्क में हो रहा है, तो ये मौका नहीं है इन चीज़ों का। थोड़ा बहुत अगर आप 17-18 तारीख तक पोस्टपोन कर देंगे अपने ये जो आपके धरने हैं और ये जो जलसे जुलूस हैं, तो क्या फ़र्क पड़ जाएगा यार। लेकिन पाकिस्तान को इस वक्त इन चीज़ों की मेरे ख्याल में ज़रूरत नहीं है। और बहुत सी, जिस तरह मैं पहले भी कहता हूँ, दुनिया में बहुत कुछ हो रहा है। बिल्कुल। तो खुदारा ये जो एक सियासी अबतरी है, इससे निकलिए और पाकिस्तान को कहीं सी सही राह पे डाल दीजिए। साहब, आपने ये बहुत खूबसूरत बात की है कि अगर कुछ दिन मौखिर कर देंगे तो फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर मौखिर नहीं करेंगे तो इंटरनेशनली ग्लोबली बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ने वाला है। बहुत ज़्यादा, मतलब देखें ना, एक अजीब सा इमेज पाकिस्तान का जा रहा होगा दुनिया भर में कि एक तरफ तो पाकिस्तान मेज़बानी कर रहा है एससीओ के इजलास की, और दूसरी जानिब सड़कों पे ये हो रहा है, फ़ौज को तलब कर लिया गया, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो दुख होता है, सच्ची बात है, बहैसियत एक पाकिस्तानी के शहरी की। तो चलिए, ये पहले भी हम देखते रहे हैं। वो सदर शी जिनपिंग ने आना था 2014 को, वो उनका वो विज़िट भी मुलतवी हो गया था काफ़ी अरसे तक। तो हम दुआ करते हैं कि खैरियत से ये सरबराही इजलास हो जाए। आप जी जयशंकर साहब तशरीफ ला रहे हैं, बहुत बहुत मुबारक हो आपको। आपको भी मुबारक हो। क्या ये बहुत बड़ा कोई ब्रेक थ्रू है, ये पसे पर्दा हक़ाइक़ हैं क्या, ये मामला है क्या? मुझे बहुत सी मुलाकातों का शर्फ हासिल है, और मैं तो जो है लोग इसको ब्रेक थ्रू कह रहे हैं। हमने डिसाइफर में ही डिस्कस किया था कि कोई तजवीज़ भी दी थी exactly. तो हमने तो ये कहा था कि मोदी साहब नहीं आएंगे, लेकिन भारत ज़रूर इस सरबराही इजलास में शिरकत करेगा। अभी भी कोई मुलाकात मुतवक्के है? अच्छा, इसके बारे में आपको बताता हूँ कि मुलाकात मुतवक्के है कि नहीं। अच्छी बात है कि भारत ने वज़ीर ख़ारजा का उनको भिजवा रहे हैं, क्योंकि वो अपने वाइस प्रेसिडेंट को ही भिजवा सकते थे। बिल्कुल। तो चूंकि जयशंकर साहब टॉप डिप्लोमेट हैं और वो जानते हैं एससीओ की कार्रवाई को भी, और फिर 22-23 अक्टूबर को ब्रिक्स की समिट भी हो रही है रूस में, तो बहुत से ममालिक जो यहाँ पे आएंगे वो वहाँ भी उसके मेंबर भी हैं। तो एक कॉन्टीन्यूटी है, और चूंकि जयशंकर इज़ इन सब मामलात में, तो उनका आना बनता है। सही। अब जहाँ तक ये है कि जी, और एक और बात, चूंकि बहुत से लोग कह रहे हैं इसको ब्रेक थ्रू है, कोई ब्रेक थ्रू नहीं है। पाकिस्तान का मामला ये है कि हम लोग बार बार माजी में भी ये बातें करते रहे हैं कि जी पाकिस्तान टॉक्स करना चाहता है, और भारत की जानिब से हमें यही जवाब मिलता है कि टॉक्स एंड टेरर कैन नॉट गो टुगेदर। एग्जैक्टली। तो जब भारत हमसे टॉक्स करता है ना, या बातचीत करता है, तो हम उसको भी कंसेशन समझते हैं भारत। सही। हालांकि वो टॉक्स जो होती है बिल्कुल बेमानी होती है, नतीजा कोई नहीं निकलता। लेकिन वो टॉक्स बजाते खुद कंसेशन बन जाता है। जब आप एक एक मुल्क बात करें ना बार बार कि ये में टॉक्स करनी चाहिए, और आपका जो दूसरा इंटरलॉक्यूटर है या जो दूसरी पार्टी है वो कहे कि हम टॉक्स नहीं करना चाहते, तो फिर टॉक्स का उसका मान जाना ही कंसेशन होता है ना। तो ये भी ज़हन में रहे। तो इसलिए पाकिस्तानियों को मैं हमेशा कहता हूँ कि टॉक्स की बात ना किया करें यार, अपने इश्यूज़ की बात करें आप, और फिर देखा जाएगा टॉक्स कब होती हैं कैसे नहीं होती। अच्छा, अब यहाँ पे मामला कुछ ये है, फिर लोग उसे कह रहे हैं कि भारत का यू टर्न है। कोई भारत का यू टर्न नहीं है, भारत ने आना ही था इसमें।
وہ ایک سسپینس ویسے ہی کریٹ کیا ہوا تھا انہوں نے، لیکن بھارت نے آنا ہی تھا کیونکہ ایس سی او ان کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے. ریجنل اور گلوبل جو ڈائنامکس چل رہے ہیں، تو وہ اپنے آپ کو یہ ظاہر نہیں کرنا چاہتے کہ وہ ایس سی او کو پاکستان کی وجہ سے اس طرح ہی ٹریٹ کر رہے ہیں جس طرح وہ سارک کو کرتے ہیں. تو وہ ذرا تھوڑا سا اس میں ایک ڈفرنس رکھنا چاہتے ہیں کہ ہماری وجہ سے یہ نہ لگے کہ ہم پاکستان کی وجہ سے ہم سارک ایس سی او کو نظر انداز کر رہے ہیں. آئسولیشن میں نہیں جانا چاہتا، بالکل کانٹیکٹ میں رہنا چاہتا ہے. آئسولیشن میں تو وہ نہیں ہے. اٹس اے بگ کنٹری، جہاں بھی کوارڈ کا ممبر ہے، برکس کا ممبر ہے، آئی یو اور بڑے بڑے بلاکس اور آرگنائزیشنز جو بنی ہوئی ہیں. دوسرا یہ ہے کہ ہمارے وزیر خارجہ پچھلے سال گئے تھے جب ایس سی او کی فارن منسٹرز کی میٹنگ تھی، تو ہمارے بھی فارن منسٹر زرداری گئے تھے گوا، انہوں نے اٹینڈ کی تھی. تو یہ کوئی ایسا بڑا معاملہ نہیں تھا کہ اس کو بریک تھرو کہا جائے. اب بریک تھرو کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جی یہاں پہ آئیں گے تو کوئی ملاقات ہو جائے گی. پہلی تو ابھی یہ کلیئر نہیں ہے کہ وہ 2 روزہ دورے پہ آ رہے ہیں کہ 1 دن کا دورہ ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ صبح وہ آئیں، سربراہی اجلاس اٹینڈ کریں اور شام کو اسی طیارے سے واپس چلے جائیں. اور یہ اس کے امکانات زیادہ ہیں. لیکن اس سے پہلے فارن منسٹرز کی میٹنگ بھی ہوگی. یہ 15-16 کو ہے، تو 15 تاریخ کو فارن منسٹرز کی میٹنگ ہوگی. اس میں میرا خیال ہے کہ شاید بھارت کے جو فارن سیکرٹری ہیں مصری، وہ شرکت کریں گے اور پھر فارن منسٹر آ کر ہیڈز آف گورنمنٹ کی میٹنگ کو اٹینڈ کریں گے. اچھا، اب بریک تھرو تو تب ہوتا نا کہ جو ہے، لیکن بریک تھرو ایک لحاظ سے آپ کہہ سکتی ہوں کہ بھارت نے بڑی چلاکی کے ساتھ یہ کیا ہے، جو مجھے بھارت سے خبریں ملی ہیں. ابھی یہ فارمل ہوا نہیں ہے، لیکن بھارت شاید پاکستان کو یہ ریکویسٹ کرے کہ ان کی کال ارینج کریں پرائم منسٹر شہباز شریف پہ. ناٹ اے بائیلیٹرل میٹنگ بٹ اے کال آن پرائم منسٹر شہباز شریف. اس کا یہ ہوگا کہ جو ایک ہوتا ہے نا، کریٹ ہو جاتا ہے کہ 2 فارن منسٹرز ملے ہیں، اس کے بعد پھر کوئی جوائنٹ اسٹیٹمنٹ ایشو ہو، ڈائلاگ کا پروسیس شروع ہو، اس کو وہ اوائڈ کرنا چاہتا ہے. لیکن یہ پاکستان کے اندر آنا تھا اور آنا ہے، دیٹ از بیکاز آف دا شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن. دیر از نو ادر ریزن فار دیٹ. ٹھیک ہے. اور لیکن ایک بات تو ہے، بہت سارے فارن منسٹرز آ رہے ہیں پاکستان کے اندر، لیکن سب سے زیادہ جو اہمیت ہوگی وہ انڈین فارن منسٹرز کی ہے. منسٹر فار ایکسٹرنل افیئر وہاں کہتے ہیں، لیکن ہم یہاں فارن منسٹر کہتے ہیں. تو دراصل ہر ملک کا اپنا انداز ہے. برٹش فارن سیکرٹری کہتے ہیں، امریکن سیکرٹری آف اسٹیٹ کہتے ہیں، انڈیا منسٹر فار ایکسٹرنل افیئر کہتا ہے، ہم فارن منسٹر کہتے ہیں. تو ہر ملک کا ڈفرنٹ ہوتا ہے. بہرحال چلیں، دیٹس another question. anyhow اب کوشچن یہ ہے کہ ڈاکٹر جے شنکر نے جو بات کی ہے وہ بڑی سخت لائن لے رہے ہیں، اور پاکستان کو اس لائن کو سمجھنا چاہیے. ٹھیک ہے جی. انہوں نے کہا ہے کہ ہماری کوئی بائی لیٹرل ٹاکس نہیں ہوگی پاکستان کے ساتھ. ٹھیک ہے جی. اب ہو یہ رہا ہے کہ جیسے ہی جے شنکر نے اناؤنس کیا، ناٹ جے شنکر بٹ جیسوال صاحب جو تھے ان کے اسپوکس پرسن، انہوں نے اناؤنس کیا تو بھائی مچ گئی، پاکستان میں شور مچ گیا. انہوں نے کہا انڈین فارن منسٹر آ رہا ہے، منسٹر صاحب آ رہے ہیں، یہ آ رہا ہے، وہ آ رہا ہے. میں اس میں لے کر کے ذرا کوئی ایکسائٹیڈ نہیں تھا، اور میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ میں ایکسائٹیڈ نہیں ہوں. میں اس کی نوعیت کو سمجھتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ایک ڈفرینٹ چیز ہے. اور ٹھیک ہے، اب پاکستان نے بھی کہنا شروع کر دیا ہے کہ ہم نے تو کوئی بائی لیٹرل جو ہے وہ مذاکرات کی دعوت ہی نہیں دی. یہ تو ایک ایکسٹرنل چیز ہے، یہ تو ایک ڈفرینٹ چیز ہے. تو اس میں اس کو اسی اینگل سے دیکھنا چاہیے. ٹھیک ہے. سو ایک تو یہ چیز ہمیں تھوڑی سی سمجھ لینی چاہیے کہ ڈاکٹر جے شنکر کا جو موڈ ہے وہ یہ ہے کہ وہ آئیں گے، آ کے اپنی ایمبیسی کے اندر ہی، پتہ نہیں ہائی کمشنر کے اندر رہیں گے. بڑا زبردست قسم کا انڈین ہائی کمشنر کا ہے.